बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रियाज अहमद राजपूत चैनल वेलफेयर फॉर क्रिएचर के साथ हाज़िर हूँ। आज सुबह के वक्त ऐसे आवाज़ आती है बजट 2023, तो मैं समझता हूँ कि तहज्जुद का वक्त है, ये जल्दी से उठें और तहज्जुद पढ़ें। और ये इशारा है कि ये IMF वर्ल्ड बैंक के ग़ुलाम जो हैं ये पाकिस्तान को ऐसे मुआहदे करके पाकिस्तान के दिफा को कमज़ोर कर रहे हैं, पाकिस्तान को कमज़ोर कर रहे हैं। उठो, इनके ख़िलाफ़ खड़े हो जाओ और बजट 2023 पे तबसरा करो। तो मैं तहज्जुद के लिए उठता हूँ तो वो अज़ानें फजर की हो रही होती हैं। मैंने कहा चलो खैर, मैंने उठा, नमाज के लिए गया। तो मैं वजाहत करना चाह रहा हूँ कि हमारे जो ये लोग हैं इस वक्त कितनी तेज़ी के साथ पाकिस्तान को मसाइल और बुरे हालात की तरफ धकेल रहे हैं। बजट होता है 6 महीने साल के बाद, 6 महीने साल जो है वो बजट होता है कि कुछ चीज़ों की कीमत को गिरा दिया जाए और कुछ कीमतें जो है वो बढ़ा दी जाएं, यानी वो इतनी ना बढ़ाई जाएं, लोगों की इस्तात के मुताबिक जो है वो कीमतें बढ़ाई जाएं। तो ये एक ज़खायर करने वाले जो है वो ज़ख़ीरा अंदोज़ वो ना कर सकें, अंदोज़ी ना कर सकें और कुछ अवाम को रिलीफ मिले। और किस तरह पाकिस्तान की मईशत को या मसाइल से निकालना हो, बुरे हालात से मईशत को किस तरह निकालना हो, ये सारे प्लानिंग की जाती है। लेकिन यहाँ प्लानिंग नहीं होती, बल्कि एक जो है वो IMF वर्ल्ड बैंक की तरफ से या दूसरे लोगों की तरफ से जो दिया जाता है, जो प्रोग्राम दिया जाता है, जो हदायत दी जाती हैं, उन्हीं पर अमल किया जाता है। वो पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह हो, आवाम को तकलीफ़ दे हो, ये इसका बिल्कुल अंदाज़ा नहीं किया जाता, बल्कि ये अपने मफादात को देखते हैं। अपने करप्शन किस तरह इन्होंने बढ़ानी होती है, इस चीज़ को देखते हैं। और IMF वर्ल्ड बैंक का जितना भी ये जो कुछ इन्होंने लिया होता है, ये बाहर वापस उन्हीं ही मुल्कों के अंदर उन्होंने ले जाना होता है। तो उनको भी पता है कि ये हमारी बैंकों में वापस आ जाएगा, तो वो इनको कर्जा देते हैं या इनके हिसाब किताब थे। तो ये जो चीज़ नज़र आ रही है कि जिस तरह ये मईशत को तबाह कर रहे हैं, जिस तरह इन्होंने पहले हमारी पाकिस्तान की इस्लामी मुआशरत को तबाह कर दिया है और इस्लामी इक़दार जो हैं, इस्लामी इक़दार उनको ख़त्म करके हमारी तालीम के ऊपर NGOs का कब्ज़ा करा दिया गया। बैरूनी NGOs का हमारी तालीम को कंट्रोल कर रही हैं, हमारी माशरत को, हमारी मईशत को कंट्रोल कर रही हैं। तो ये अब लोग चाहते हैं, ये सियासी लोग चाहते हैं कि पाकिस्तान भी जो है वो लीज़ पे चला जाए। लीज़ पे क्या, बल्कि ये कब्ज़ा करवाना चाहते हैं पाकिस्तान के ऊपर। इंशाल्लाह वो होगा नहीं। बाकी मैं एक चीज़, मुझे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, क्या नाम है इनका, मरियम औरंगज़ेब कर रही थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। तो उसमें जो है वो जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ जो है वो उंगली उठाकर कह रही थी कि जनरल फैज़ हमीद, आपको भी हम नहीं छोड़ेंगे, आप अगर मुलव्वस हैं तो इन मौजूदा हालात जो PTI का अगर साथ देंगे तो हम तो आपको भी नहीं छोड़ेंगे। मरियम औरंगज़ेब, आपकी औकात क्या है? एक हमारे यहाँ आम गालियाँ, नरस के बच्चे, हाँ नरस के बच्चे, ये पंजाबी में गाली होती है, और तुम तो एक नरस की बच्ची हो। तो ये हमारे जर्नल के ऊपर, हमारा कोई भी जर्नल हो, पाकिस्तानी फ़ौज के किसी भी ऑफिसर के ऊपर उंगली उठाना, ज़रा ये होश से धमकी देना, ये आपको मैं थोड़ी सी बता दूं कि इस दौर के अंदर फैज़ हमीद जो है वो उस वक़्त पाकिस्तान का ISI का सरबराह था, जब पाकिस्तान को अंदरूनी और बरूनी जो है वो साजिशों ने घेरा हुआ था और कुफर जो है यहाँ पर पंजे गाड़ चुका था। और पाकिस्तान को ख़तरा था कि पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान पर एक ऐसी जंग मुसल्लत हो जाएगी, पाकिस्तान पर जो है वो इंडिया और यहूदियों का, इसराइल का
امریکہ کا مکمل کنٹرول ہو جائے گا، تو یہ ایسی خطرناک صورتحال سے جب یہاں پر ایف بی آئی کے لوگ جو ہیں وہ اس طرح بھونک رہے تھے، یہاں پر کتوں کی طرح گلیوں میں وہ پھر رہے تھے، تو میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ چیزیں جو ہے اس وقت جنرل فیض حمید نے یعنی جنگ لڑی ہے، اور پوری پاکستان کی پوری دنیا کی طاقتیں، پاکستان کی مخالف طاقتیں اکٹھی ہو چکی تھیں، اور اس نے پوری دنیا سے ٹکر لے کر پاکستان کا دفاع کیا ہے۔ تو یہ جنرل حمید گل کے بعد پاکستان کا صلاح الدین ایوبی جو ہے وہ جنرل فیض حمید ہے۔ میں کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے، میں سیاست سے بالاتر ہو کر کہتا ہوں کہ میں آپ کو تھوڑی سی اوقات دکھاتا ہوں آپ کے سیاستدانوں کی، کہ 1992 میں ایک جنرل نے جب احتجاج کیا مشرف کو جا کر، یہ اس کو نواز شریف کو 1992 میں کہ آپ پہلی دفعہ وزیر اعظم بنے ہیں، تو آپ جو امریکہ کی ایف بی آئی، امریکہ کی فوج کی انٹیلیجنس کو آپ سفارت خانے کے اندر دفتر کھولنے کی اجازت دے رہے ہو۔ آپ کو پتہ ہے یہ صرف اسلام آباد سفارت خانے میں امریکہ کی ایف بی آئی انٹیلیجنس فوج کی یہاں تک نہیں رہے گی، بلکہ یہ پھیل جائے گی۔ تو اس وقت نواز شریف نے کہہ دیا جرنیل جی یہاں اور سی بہت سی باتیں ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہے پھر اس کے بعد 10 لاکھ قبائل کو برباد کیا، 10 لاکھ قبائل گھر بے گھر ہوئے، اور وہ اسی آپ کے جو ہے ادھر رمضان کے اندر اسرائیل مسلمانوں پر حملہ کر رہا تھا، ادھر نواز شریف نے 10 لاکھ قبائل کو برباد کیا، گھروں سے بے گھر کیا۔ تو میں نے کہا دیکھو یہ بتا رہا ہے کہ میں بھی اسرائیل کے یہودیوں کی طرح پاکستان ایف بی آئی کو خوش کر رہا ہے، یہ آئی ایم ایف ورلڈ بینک کو خوش کرنے کے لیے پاکستان کے اندر فوج اور قبائل کو برباد کر رہے ہیں۔ تو آپ ایسے غدار لوگوں اور تمہاری حکومتوں کے اندر جو ہے وہ ایف بی آئی یہاں پاکستان کے اندر پاکستان کے ریٹائر فوجی کو بھرتی کر رہی تھی، آپ کی حکومتوں کے اندر یہاں پر ایف بی آئی کا ریمس ڈیوڈ کا نیٹ ورک یہاں کام کر رہا تھا، آپ کی حکومتوں کے اندر جو ہے یہ اس طرح یہاں ہماری فوج کو، ہمارے اداروں کو، ہمارے پاکستان کی عوام کو شہید کیا جا رہا تھا۔ ایک کرنل جس کراچی نیول ایئر بیس پہ جس نے پر حملہ ہوا تھا دہشت گردوں کا، اس کی تحقیقات کر رہا تھا، تو اس نے بتایا کہ میں نے تحقیقات کر لی ہیں، پاکستان کی فوج کے اندر جو مرزئی ہیں انہوں نے مل کر اور بیرونی اس نے امریکہ کی جو فوج تھی افغانستان کے اندر اس کی طرف اشارہ کیا، امریکن کی فوج کی طرف، کہ باہر سے اس نے آدمی بھیجے ہیں جس نے ہمارے 2 نیوی کے جو قیمتی ہیوک طیارے تباہ کیے۔ تو اس میں جو ہے وہ باہر سے لوگ آئے اور وہ اندر سے مرزئی جو افسر تھے وہ ملے اور انہوں نے پاکستان کے ہیوک طیاروں کو تباہ کر دیا۔ تو اس جب وہ رپورٹ بتانے لگا تو وہ کرنل شہید کر دیا گیا۔ اسی طرح یہ زرداری نے یہاں پر ایف بی آئی کے کتنی جہاں پر جو ہے وہ ایف بی آئی کے اڈے بنوا دیے خفیہ فوج کے۔ تو یہ سارے لوگ ڈیل کر کے آتے ہیں، ان کو صرف اپنے بیرونی جائیدادوں سے تعلق ہوتا ہے، اور آپ جو کچھ بھی اس وقت کر رہے ہو اس کا آپ کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ جو بھی آپ معاہدے کر چکے ہو کفر سے، وہ سارے معاہدے بھی ٹوٹنے والے ہیں، اور تم بھی ہمیشہ کے لیے ٹوٹنے والے ہو انشاءاللہ۔